अपने अंदर कुव्वत, ताकत और ज़ौक़ पैदा करो, इस्तदलाल पैदा करो। हम दाता अली अजमेरी के मानने वाले हैं कि नहीं? और अल्हम्दुलिल्लाह डंके की चोट पे मानने वाले हैं। मुझे एक शख्स कहने लगा, दाता साहब गए हो? मैं कहा गए नहीं, हाजिरी देते हैं। गए क्या होता है? हम दाता साहब और इंशाअल्लाह ताला जरूर देते हैं। दाता साहब कोई मामूली आदमी है? दाता अली अजमेरी वलियों के इमाम है। ये गौस पाक से पहले के बुजुर्ग हैं। साढ़े जरा नेड़े ने ना, जेड़े खाना काबा काम करते ने तवाफ थोड़ा ही करते हैं, वो कहते नेड़े ये टुर जाएंगे अगले दिहाड़े। फिर दाता साहब जो है ना, ये गौस पाक से कितना उर्स है दाता साहब का? ये वाला 976वां। 900 बोल के बताए सारे सारे जेड़े कदी नहीं बोले, भी बोलो 900। जेड़े बंदे कहते ने उर्स अज दी पैदाइश है, इन्हां नूं पूछो 976 साल ते उन्हां नूं हो गए ने उर्स हुंदियां। तुसी दसो बेलियो। और अजीब तर्जमा, लोग कहते किसी सिहाबी का उर्स हुआ है तो बताए। हाँ जी हुआ है। मेरे नबी पाक हर साल ओहद के शहीदों के मज़ारों पे जाया करते थे। पढ़ो इमाम राजी की तफसीर। हजरत अबू बकर सिद्दीक हर साल शुहदाए ओहद के मज़ारों पे जाया करते। हजरत उमर हर साल जाया करते। हजरत सैयदना मौला अली शेर खुदा हर साल जाया करते थे। तो हर साल अगर मज़ारात ओहद पे जाना मुस्तफा का तरीका है, तो हम किसी वली के मज़ार पे जाए तो क्या गलती हो गई? में क्या कोताही हो गई? ये हमने वहां से लिया है। ऐसे कच्चा कच्चा कमजोर कमजोर से न बनाओ। ए ना हो कि ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। जिस तरफ हो तगड़े हो के रहो। दो घरों का तो मेहमान भी भूखा रहता है। तगड़े हो, अकीदा मजबूत। ये अलग बात है कि मलंग तलंग को और टाल शाल पहनने वाले को हम वली मानने को तैयार बिल्कुल नहीं, कतन नहीं। और बड़े पीड़े लोग हैं। मेरे आला हजरत फाजिल बरेलवी से एक शख्स ने पूछा, आला हजरत फाजिल बरेलवी, और दलील मैं दूंगा। इन लोगों को तो तौहीद की हवा भी नहीं लगी। तौहीद का सबक अगर पढ़ाया तो बरेली के इमाम ने पढ़ाया है, तो हवा भी नहीं लगी। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, कब्र को सजदा करना तो दूर की बात है, मैं तो चूमने की भी इजाजत नहीं देता, मैं तो हाथ लगाने की भी छुट्टी नहीं देता। 4 हाथ दूर खड़े रह के फातिहा पढ़ो। और मैंने प्रिंट करा के फतावा आला हजरत के पिछले साल मेरा मजमून अखबार में छपा। मुझे एक शेखपुरा के वकील साहब ने टेलीफोन किया, कहने लगे जी मैंने एक्सप्रेस में पढ़ा है, तो आप दिखा सकते हैं कि इमाम अहमद रजा बरेलवी ने ये कहा है? मैंने कहा जी दिखा देना। मैं विखा देना, पर तुसा फिर भी नहीं बनना। ये हमने बड़ा तजर्बा किया। लोग देख दाख के भी मानते हैं। एक बंदा मैंने कहता बुखारी जो दिखाओ, मैं उन्होंने बुखारी कट के दी। कहता हूं मैं मौलवी साहब ने विखा के आया। मैं क्या गल पहलों क्यों नहीं सी की तू? भाई हम इंतशार पैदा नहीं करना चाहते, हमारा मिजाज नहीं। हम मुस्बत बात करने के आदमी हैं, पर गलत बात भी बर्दाश्त मेरे दिल को तकलीफ होती है। इधर देखो, दाता अली अजमेरी ने कोई मकान नहीं बनाया, जायदाद नहीं बनाई, औलाद एक शादी की, बच्चे नहीं हुए, दूसरा निकाह नहीं किया, जिंदगी गुजार दी दीन के लिए। 21 दिन पत्ते खा के दाता साहब कहते हैं मैंने गुजारा किया। और 7 दफा हिंदुओं ने इतना मारा कि मुर्दा समझ के छोड़ गए। अल्लाह ने जिंदगी दी, उस शख्स ने जिंदगी गुजार दी। और यहाँ आज एक मौलवी मिंबर पे बैठ के इतनी लंबी जुबान खोल के कहता है दाता साहब के मजार पे शिरक होता है। उसे ख्याल ही नहीं आया किसकी बात कर रहा है। कल दिन गुजरा है डॉक्टर इकबाल का, अल्लामा इकबाल, मामूली आदमी नहीं, इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। दाता साहब के मजार पे खड़े होके इधर देखो, सोने का दरवाजा है, तो वहां इकबाल का शेर लिखा है। इकबाल कहते हैं सैयदे हजवेर मखदूमे उमम, सैयदे हजवेर मखदूमे उमम, सैयदे हजवेर मखदूमे उमम। इकबाल कहने लगे अली बिन उस्मान हजवेरी वो मोशन है मुसलमानों का कि सारी उम्मत को आके इनकी खिदमत करनी चाहिए। ये उम्मत मुस्लिमा के मखदूम है, सैयदे हजवेर मखदूमे उमम। और इकबाल ने हरम कहा है दाता साहब के मजार। मैं नहीं कहता वो हरम है। इकबाल कहा करते थे ये हरम है, इसलिए कि यहाँ मोइनुद्दीन अजमेरी जैसे लोग आके वजीफे पढ़ते हैं, वो चिल्ले करते हैं। यहाँ मामूली बात है। मैंने कहा आपका जरा करीब है। एक अंग्रेज आया था
دورہ کر کے گیا واپس. کسی نے کہا لاہور بھی دیکھا ہے؟ اس نے کہا دیکھا ہے. کہا شیش محل بھی ہے؟ کہا ہے. مینار پاکستان بھی ہے؟ کہا ہے. اس نے کہا یار بڑا کچھ ہے، کچھ ہے دیکھی تو نے؟ کہا ہاں بڑا کچھ دیکھا ہے، پر لاہور میں نے ایک قبر دیکھی ہے. وہ قبر اس طرح کی ہے کہ مسلمانوں کے دلوں پہ حکومت کر رہی ہے. دل قبضے میں ہے اس درویش کی، اس صوفی کے قبضے میں. ہمارے نیڑے ہے نا ذرا، تو اس طرح کی قدر و منزلت. ورنہ حضرت اجمیری، حضرت بابا فرید صاحب، یہ سارے لوگ یہاں حاضری دینا، حضرت سلطان باؤ جیسے لوگ ان کی تعریفیں کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ بڑا آدمی ہے بھائی، علی اجمیری بڑا آدمی ہے. تو ان صوفیاء کا پیار، اولیاء کا پیار. نسائی شریف سنو، نسائی کا حوالہ. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کسی کو طاقت نہیں ہوگی اللہ کی بارگاہ میں بولنے کی. نسائی شریف عرض کر رہا ہوں، اور سیاستہ کی روایت ابن ماجہ میں بھی موجود. کسی کو طاقت نہیں ہوگی رب کریم کی بارگاہ میں بولنے کی، لیکن فرمایا اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن سب سے زیادہ تکرار کچھ نیک لوگ اپنے دوستوں کے بارے میں کریں گے، تکرار کریں گے اللہ کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ، ناز کے ساتھ. دوسرا ترجمہ یہ کر لو کہ اللہ کی توفیق سے بولیں گے، اللہ خود چاہے گا یہ بولیں. اللہ فرمائے گا جاؤ جنت میں نیک لوگوں کو، تو حضور فرماتے ہیں وہ کہیں گے یا اللہ پہلے انہیں بھی بلا جو ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے، جو ہمارے پیچھے جمعے پڑھتے تھے انہیں بھی بلا، جو ہمارے ساتھ شریک ہوتے تھے بلا. یہ مصطفیٰ کے لفظ ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رب کریم فرمائے گا وہ تو جہنم میں ہے، کیونکہ تو گناہ زیادہ، پاپ زیادہ. تو وہ عرض کریں گے مولا پہلے انہیں بلا تب ہم جنت میں جائیں گے. تو اللہ فرمائے گا اذهبوا فاخرجوا منهم من عرفتم. جاؤ، یہ لفظ ہے حدیث کے. اللہ ان سے کہے گا جاؤ جہنم کے دروازے تک جاؤ، اور جس جس کو پہچانتے ہو ان سب کو جہنم سے نکال کے جنت میں داخل کر دو. یہ اللہ اختیار دے گا اپنے نیک بندوں، یہ اللہ اختیار دے گا اپنے نیک بندوں کو کہ جاؤ جس جس سے تمہاری واقفیت ہے نا، من عرفتہم، جس جس کو تم پہچانتے ہو، جس جس سے واقفیت ہے اسے نکال کے جنت میں. اور میرے نبی پاک کا تو مشکات میں یہ فرمان بھی موجود ہے، ایک گناہگار نے کسی اللہ کے ولی کو وضو کرایا تھا، اور ایک حدیث میں یہ ہے کہ ایک پیالہ پانی کا پلایا تھا. وہ گناہگار جا رہا تھا جہنم کی طرف، فرشتے لے جا رہے تھے، ولی جنت میں جا رہا تھا، تو اللہ نے ملاقات کرا دی. ملاقات کس نے کرائی؟ نہیں، کس نے کرائی؟ اللہ. اس کا مطلب ہے ولیوں سے ملاقات بھی اللہ ہی کراتا ہے. اللہ نے ملاقات کرا دی. تو فرشتوں سے چھڑا کے وہ بندہ دوڑا بابا جی سے، کہنے لگا مجھے پہچانتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں پہچان کرا. کہ حضور ایک دفعہ آپ ہمارے علاقے آئے تھے، میں نے وضو کرایا تھا. میرے مصطفیٰ کریم فرماتے اللہ کی توفیق سے ولی واپس پلٹ گئے، وہ عالم واپس آ گئے، وہ نیک آدمی واپس آ گئے اور کہا مولا مجھے وضو کرایا اس نے، پانی پلایا، میری تو حیثیت نہیں، تو جزائیں دینے والا ہے نا، اور تیرا بندہ سمجھ کے پلایا، چہرے پہ داڑھی دیکھ کے پلایا، دین کر سمجھ کے پلایا. مجھے اس نے مصطفیٰ کریم کی شریعت کا ایک ادنا خادم سمجھ کے، تو اللہ اس پہ مہربانی کر. میرے حبیب فرماتے ہیں پانی پلانے کی برکت سے اللہ اس گناہگار کو بھی جنت عطا فرما دے گا. لوگ سمجھتے ہیں یہ ایسے ہی بات دو چار، او بھائی یہ ملنگ، ان کو تو ہوا ہی نہیں لگی دین کی. جو ملنگ تلنگ ہیں یہ تو بیچارے گھروں سے حقوق سے بھاگے ہوئے لوگ ہیں، ورنہ اولیاء اللہ، صوفیاء اور ان کی عظمت اور شان، یہ پورا چیپٹر ہے قرآن و سنت کا، یہ پورا باب ہے.